अस्सलाम वालेकुम डियर एप्लीकेंट्स। यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स और यूनिवर्सिटी में आने वाली तमाम नीड बेस और मेरिट बेस स्कॉलरशिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसमें आपको प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के अंदर आने वाली तमाम स्कॉलरशिप्स की टाइमली अपडेट्स मिलती रहें। तो आज इस वीडियो में हम आपको पीव स्कॉलरशिप के मतलब बताएंगे कि आपने इसमें किस तरह अप्लाई करना है और इसकी लास्ट डेट क्या है और इसमें कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के मतलब आपको बताएंगे ऑल अबाउट जो भी इस स्कॉलरशिप के अंदर आपसे वो पूछेंगे ड्यूरिंग अप्लाई। तो एप्लीकेशन फॉर्म किस तरह आपने उसे फिल अप करना है, तो उसके मतलब आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करेंगे। तो सबसे पहले ये हमारे पास पंजाब एजुकेशनल एंडोमेंट फ़ंड है, जिसे पीफ के नाम से जाना जाता है, जो हर साल हमारे पास स्कॉलरशिप जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो हमारी पंजाब है ये लॉन्च करती है। तो पहले ये नवंबर में लॉन्च होती थी, तो इसकी जनवरी में लास्ट डेट होती थी, काफ़ी टाइम होता था इसके लिए अप्लाई करने का। लेकिन इस दफ़ा प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने चूँकि उन्होंने अनहार स्कॉलरशिप का भी इजरा किया हुआ है, तो उसके साथ ही उन्होंने पीफ स्कॉलरशिप का भी इजरा कर दिया। अब ये भी लॉन्च हो गई है ऑनर स्कॉलरशिप के साथ साथ। तो इसकी लास्ट डेट भी करीब करीब है 25 अक्टूबर हमारे पास है। ये देख लें, आपके पास ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवाने की आखिरी तारीख 25 अक्टूबर 2024 है। मीन कि इस मंथ के अंदर ही इसकी एप्लीकेशन जो हैं वो क्लोज़ अप हो जाएंगी। तो सबसे पहले ये एक स्पेशल कोटा तलीमी स्कॉलरशिप है बराए इंटरमीडिएट एंड ग्रेजुएशन 2024-25 सेशन वाले स्टूडेंट्स के लिए। इसमें अंडर ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, मीन के जिन्होंने मैट्रिक कर रखी है, और इसमें वो स्टूडेंट्स जिन्होंने इंटरमीडिएट कर ली है और वो ग्रेजुएशन में एनरोल्ड हो चुके हैं, उन्होंने एडमिशन ले लिया, आया कि उन्होंने किसी कॉलेजेस में बीएस कर रहे हैं या किसी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बीएस कर रहे हैं। तो इसमें अगर आपने मैट्रिक या इंटरमीडिएट का इम्तिहान साल 2024 साल में पास किया है और आपका तल्लक दर्जल किसी एक कैटेगरी से है, तो आप पंजाब एजुकेशनल एंडोमेंट फ़ंड के स्पेशल कोटा तलीमी स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं इसकी कैटेगरीज़ कौन सी है, कौन से स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें अप्लाई करने के लिए 6 स्टूडेंट्स को एलिजिबल करा दिया गया। तो देखते हैं, सबसे पहले वो स्टूडेंट जो यतीम तलबा और तालिबात हैं जिनके वालिद वफ़ात पा चुके हैं, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उन्हें फिर अपने यूनियन कौंसल से डेथ सर्टिफिकेट जो है, जो उनको ये वालिद की या वालदा की वफ़ात पर जारी किया गया था, वो अपलोड करना पड़ेगा। नंबर 2 पर हैं वो कैंडिडेट्स जिनके वालिदैन ग्रेड 1 से लेकर 4 तक के सरकारी मुलाजमीन हैं, उनके बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो उन्हें अप्लाई करने के लिए पेंशन स्लिप या पे स्लिप जो है वो उसकी फ़ोटोकॉपी जो है वो अपलोड करनी पड़ेगी एज आ प्रूफ के तौर पर। तो नेक्स्ट हमारे पास हैं 3rd नंबर पर अक़लीती मज़ाहिब से तल्लक़ रखने वाले तलबा तालबात, और उसका उनको अक़लीती सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। 4 नंबर पर हमारे पास हैं स्पेशल माजूर तलबा तालबात, और उनको उसके लिए तहसील हेड क्वार्टर THQ और DHQ डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर से जारी करदा मजूरी का सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। ये दोनों हॉस्पिटल्स होते हैं तहसील लेवल पर या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। आप इनसे मजूरी का सर्टिफिकेट बना लें, या आपके पास डिसेबल सर्टिफिकेट बना होगा तो आपने वो अपलोड करना है अगर आप माजूर स्टूडेंट्स हैं। तो दहशत नंबर 5 पर हमारे पास दहशत गर्दाना हमलों में शहीद होने वाले सिविलियन के बच्चे हैं, और उनको यूनियन काउंसिल से जारी करदा डेथ सर्टिफिकेट होना चाहिए उनके पास, जिसमें वाज़े मेंशन हो कि इनके वालिदैन जो हैं वालिद हैं वो वफ़ात पा चुके हैं किसी भी दहशत गर्दाना हमले में, या किसी बॉर्डर पर वो सिपाही थे तो शहीद हुए हैं, तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। 6ठे नंबर पर हमारे पास वो स्टूडेंट्स हैं जिनकी जो वालदा है उनको तलाक है या खुला उन्होंने ली हुई है, उन ख़वातीन के बच्चे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उनके पास उसका प्रूफ होना चाहिए, यूनियन कौंसिल का जारी करदा सर्टिफिकेट होना चाहिए, या अदालत की तरफ से जो डिग्री होता है केस उसकी एप्लीकेशन होनी चाहिए। तो ये हमारे पास 6 जो है स्पेशल कोटा कैटेगरीज़ रखी गई हैं।
جن سے بلونگ کرنے والے اسٹوڈنٹس اپلائی کر سکتے ہیں. اگر کسی کا ان سے ہٹ کر کوئی بیک گراؤنڈ ہے تو وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے. اس میں اور شرائط دیکھ لیں اور کون کون سی شرائط ہیں جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کے لحاظ سے. تو سب سے پہلے ہمارے پاس بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن یا فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے زیر اہتمام امتحان 2024 سالانہ برائے میٹرک یا انٹرمیڈیٹ میں کم از کم 60% نمبر حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور صرف صوبہ پنجاب کی حدود میں واقع فیڈرل گورنمنٹ یا پرائیویٹ رجسٹرڈ اداروں کے طلبہ و طالبات درخواست دینے کے اہل ہیں. سال 2024 میں کل وقتی ریگولر گورنمنٹ یا پرائیویٹ رجسٹرڈ تعلیمی ادارے میں انٹرمیڈیٹ یا گریجویشن میں داخلہ انہوں نے لیا ہو 2024 کے اندر کسی بھی کالج یا یونیورسٹیز کے اندر. تو آگے ہمارے پاس والدین کی کل ماہانہ آمدن جو ہے وہ 60,000 سے اباو نہیں ہونی چاہیے، کم از کم 60,000 ہونی چاہیے. اور گریڈ 1 سے 4 تک کے جو ملازمین کے بچے ہیں ان کے لیے اس شرط کو نہیں رکھا گیا. تو آگے ہمارے پاس ہے دہشت گردانہ حملوں میں شہید ہونے والے سویلین کے بچوں کی آمدن جو ہے ان کی بھی 60,000 نہیں ہے، ان کی 60,000 سے اگر اباو بھی ہے تو ان کے لیے خیر ہے. ان کے لیے انہوں نے لکھا ہوا ہے مستثنی ہے کہ وہ اس شرائط سے بری ہیں. آگے میڈیکل کالج میں داخلہ کے خواہش مند طلبہ طالبات ایم ڈی کیٹ کے رزلٹ کارڈ کی کاپی اپلوڈ کریں. ان کے جنہوں نے ایم ڈی کیٹ دے رکھا ہے اس سال 2024 میں تو انہوں نے اپنے ایم ڈی کیٹ رزلٹ کی جو کاپی ہے وہ اپلوڈ کریں. یہ ان کے لیے مین کے ایسے سمجھ لو کہ ایک پلس پوائنٹ ہوگا میرٹ بنانے کے لیے. تو اس کا بھی ایک میرٹ ہوتا ہے اس میں، جیسا کہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ 60% میٹرک ہونی چاہیے. یہ تو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا، لیکن اس سے زیادہ نمبروں والے کہ جتنے زیادہ آپ کے مارکس ہوں گے میٹرک میں یا انٹر میں تو اتنے زیادہ چانسز ہوں گے آپ کی اسکالرشپ کے لگنے کے. تو آگے ہمارے پاس درخواست دینے کا جو طریقہ ہے وہ آپ نیچے یہ جو لنک مینشن ہے ہمارے پاس اس پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں اس لنک کے ذریعے، یا آپ سمپلی گوگل پر جائیں، کروم پر جائیں، ادھر پیف اسکالرشپ لکھیں تو ہمارے پاس ان کی اوریجنل ویب سائٹ آ جائے گی. وہاں پر آپ پیج کو سکرول ڈاؤن کریں گے تو نیچے اپلائی کا آپشن ہوگا، تو آپ وہاں پر آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. نیچے انہوں نے نوٹ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے جو ہے ٹیوٹا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس ٹیوٹا کالجز جو ہوتے ہیں ٹیکنیکل کالجز ان کے تحت امتحان پاس کرنے والے طلبہ طالبات اسکالرشپ کے لیے درخواست کے اہل نہیں ہیں. دوسرے صوبوں بشمول آزاد جموں کشمیر وغیرہ کے طلبہ طالبات یا کے پی کے یا سندھ کے یا بلوچستان کے وہ طلبہ بھی اس کے لیے اہل نہیں ہیں. صرف صوبہ پنجاب کے طلبہ طالبات اس کے لیے اہل ہیں. ہاتھ سے لکھی ہوئی یا پیف آفس براہ راست بھجوائی گئی درخواست قابل قبول نہ ہوگی. اور وہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے امپروو کر رکھی ہے ایف ایس سی ایف اے انٹر جو بھی ہے آئی سی ایس گریس مارکس ان کو ملے ہوئے ہیں یا انہوں نے ریپیٹرز ہیں، ریپیٹر اس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. صرف سال 2024 والے جنہوں نے پاس کیا میٹرک یا انٹر وہ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ہمارے پاس سارا طریقہ کار پیف اسکالرشپ میں اپلائی کرنے کا. لاسٹ ڈیٹ ہمارے پاس 25 اکتوبر 2024 ہے. تھینک یو فار واچنگ.